150वां दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तिलावत पहला सैमुएल उसका 26वां बाब, पहली आयत से लेकर 28वें बाब की 25वीं आयत तक। और जीफी जिब्बा में साउल के पास जाकर कहने लगे, क्या दाऊद हकीला के पहाड़ में जो दश्त के सामने है छुपा हुआ नहीं? तब साउल उठा और 3000 चुने हुए इस्राएली जवान अपने साथ लेकर दश्त ज़ेफ को गया, ताकि उस दश्त में दाऊद को तलाश करे। और साउल हकीला के पहाड़ में जो दश्त के सामने है रास्ते के किनारे खैमासन हुआ, और दाऊद दश्त में रहा। और उसने देखा कि साउल उसके पीछे दश्त में आया है। बस दाऊद ने जासूस भेजकर मालूम कर लिया कि साउल फिल हकीकत आया है। तब दाऊद उठकर साउल की खैमागाह में आया और वो जगह देखी जहां साउल और नीर का बेटा अबनेर भी, जो उसके लश्कर का सरदार था, आराम कर रहे थे। और साउल गाड़ियों की जगह के बीच सोता था और लोग उसके गिरदा गिर्द डेरे डाले हुए थे। तब दाऊद ने हित्ती अहीमलक और जरूया के बेटे अबीशे से, जो योआब का भाई था, कहा, कौन मेरे साथ साउल के पास खैमागाह में चलेगा? अबीशे ने कहा, मैं तेरे साथ चलूंगा। सो दाऊद और अबीशे रात को लश्कर में घुसे और देखा कि साउल गाड़ियों की जगह के बीच में पड़ा सो रहा है और उसका नेजा उसके सरहाने जमीन में गड़ा हुआ है, और अबनेर और लश्कर के लोग उसके गिर्द पड़े हैं। तब अबीशे ने दाऊद से कहा, खुदा ने आज के दिन तेरे दुश्मन को तेरे हाथ में कर दिया है, सो अब तू जरा मुझको इजाजत दे कि नेजा के एक ही वार में उसे जमीन से पैवंद कर दूं, और मैं उस पर दूसरा वार करने का भी नहीं। दाऊद ने अबीशे से कहा, उसे कत्ल न कर, क्योंकि कौन है जो खुदा के ममसू पर हाथ उठाए और बेगुनाह ठहरे। और दाऊद ने यह भी कहा कि खुदावंद की हयात की कसम, खुदावंद आप उसको मारेगा, या उसकी मौत का दिन आएगा, या वो जंग में जाकर मर जाएगा। लेकिन खुदावंद ना करे कि मैं खुदावंद के ममसू पर हाथ चलाऊं। पर जरा उसके सरहाने से ये नेजा और पानी की सुराही उठा ले, फिर हम चले चलें। सो दाऊद ने नेजा और पानी की सुराही साउल के सरहाने से उठा ली और वो चल दिए। और ना किसी आदमी ने ये देखा और ना किसी को खबर हुई और ना कोई जागा, क्योंकि वो सब के सब सोते थे, इसलिए कि खुदावंद की तरफ से उन पर गहरी नींद आई हुई थी। फिर दाऊद दूसरी तरफ जाकर उस पहाड़ की चोटी पर दूर खड़ा रहा, और उनके दरमियान एक बड़ा फासला था। और दाऊद ने उन लोगों को और नीर के बेटे अबनीर को पुकार कर कहा कि ए अबनीर, तू जवाब नहीं देता। अबनीर ने जवाब दिया, तू कौन है जो बादशाह को पुकारता है? दाऊद ने अबनीर से कहा, क्या तू बड़ा बहादुर नहीं, और कौन बनी इसराइल में तेरा नजीर है? बस किस लिए तूने अपने मालिक बादशाह की निगहबानी ना की? क्योंकि एक शख्स तेरे मालिक बादशाह को कत्ल करने घुसा था। बस ये काम तूने कुछ अच्छा ना किया। खुदावंद की हयात की कसम, तुम वाजिबुल कत्ल हो, क्योंकि तुमने अपने मालिक की, जो खुदावंद का ममसू है, निगहबानी ना की। अब जरा देख के बादशाह का भाला और पानी की सुराही जो उसके सरहाने थी कहाँ है? तब साउल ने दाऊद की आवाज पहचानी और कहा, ऐ मेरे बेटे दाऊद, क्या ये तेरी आवाज है? दाऊद ने कहा, ऐ मेरे मालिक बादशाह, ये मेरी ही आवाज है। और उसने कहा, मेरा मालिक क्यों अपने खादम के पीछे पड़ा है? मैंने क्या किया है और मुझ में क्या बदी है? सो अब जरा मेरा मालिक बादशाह अपने बंदा की बातें सुने। अगर खुदावंद ने तुझको मेरे खिलाफ उभारा हो तो वो कोई हदिया मंजूर करे
اور اگر یہ آدمیوں کا کام ہو تو وہ خداوند کے آگے ملعون ہوں، کیونکہ انہوں نے آج کے دن مجھ کو خارج کیا ہے کہ میں خداوند کی دی ہوئی میراث میں شامل نہ رہوں، اور مجھ سے کہتے ہیں جا اور دیوتاؤں کی عبادت کر۔ سو اب خداوند کی حضوری سے الگ میرا خون زمین پر نہ بہے، کیونکہ بنی اسرائیل کا بادشاہ ایک پسو ڈھونڈنے کو اس طرح نکلا ہے جیسے کوئی پہاڑوں پر تیتر کا شکار کرتا ہو۔ تب ساؤل نے کہا کہ میں نے خطا کی، اے میرے بیٹے داؤد لوٹ آ، کیونکہ میں پھر تجھے نقصان نہیں پہنچاؤں گا، اس لیے کہ میری جان آج کے دن تیری نگاہ میں قیمتی ٹھہری۔ دیکھ میں نے حماقت کی اور نہایت بڑی بھول مجھ سے ہوئی۔ داؤد نے جواب دیا، اے بادشاہ اس بھالا کو دیکھ، سو جوانوں میں سے کوئی آ کر اسے لے جائے، اور خداوند ہر شخص کو اس کی صداقت اور دیانتداری کے موافق جزا دے گا، کیونکہ خداوند نے آج تجھے میرے ہاتھ میں کر دیا تھا، پر میں نے نہ چاہا کہ خداوند کے ممسوح پر ہاتھ اٹھاؤں۔ اور دیکھ جس طرح تیری زندگی آج میری نظر میں گراں قدر ٹھہری، اسی طرح میری زندگی خداوند کی نگاہ میں گراں قدر ہو، اور وہ مجھے سب تکلیفوں سے رہائی بخشے۔ تب ساؤل نے داؤد سے کہا، اے میرے بیٹے داؤد، تو مبارک ہو، تو بڑے بڑے کام کرے گا اور ضرور فتح مند ہوگا۔ سو داؤد اپنی راہ چلا گیا اور ساؤل اپنے مکان کو لوٹا۔ پہلا سیموئیل اس کا 27واں باب۔ اور داؤد نے اپنے دل میں کہا کہ اب میں کسی نہ کسی دن ساؤل کے ہاتھ سے ہلاک ہوں گا، بس میرے لیے اس سے بہتر اور کچھ نہیں کہ میں فلسطینیوں کی سرزمین کو بھاگ جاؤں، اور ساؤل مجھ سے نا امید ہو کر بنی اسرائیل کی سرحدوں میں پھر مجھے نہیں ڈھونڈے گا، یوں میں اس کے ہاتھ سے بچ جاؤں گا۔ سو داؤد اٹھا اور اپنے ساتھ کے 600 جوانوں کو لے کر جات کے بادشاہ معوق کے بیٹے اکیس کے پاس گیا، اور داؤد اور اس کے لوگ جات میں اکیس کے ساتھ اپنے اپنے خاندان سمیت رہنے لگے، اور داؤد کے ساتھ بھی اس کی دونوں بیویاں یعنی یزرائیلی اخینوام اور نابال کی بیوی کرملی ابیجیل تھیں۔ اور ساؤل کو خبر ملی کہ داؤد جات کو بھاگ گیا، تب اس نے پھر کبھی اس کی تلاش نہ کی۔ اور داؤد نے اکیس سے کہا کہ اگر مجھ پر تیرے کرم کی نظر ہے تو مجھے اس ملک کے شہروں میں کہیں جگہ دلا دے تاکہ میں وہاں بسوں، تیرا خادم تیرے ساتھ دارالسلطنت میں کیوں رہے؟ سو اکیس نے اس دن سکلاج اسے دیا، اس لیے سکلاج آج کے دن تک یہودا کے بادشاہوں کا ہے۔ اور داؤد فلسطینیوں کی سرزمین میں کل 1 برس اور 4 مہینے تک رہا۔ اور داؤد اور اس کے لوگوں نے جا کر جسوریوں اور جزریوں اور امالیکیوں پر حملہ کیا، کیونکہ وہ شور کی راہ سے مصر کی حد تک اس سرزمین کے قدیم باشندے تھے، اور داؤد نے اس سرزمین کو تباہ کر ڈالا، اور عورت مرد کسی کو جیتا نہ چھوڑا، اور ان کی بھیڑ بکریاں اور بیل اور گدھے اور اونٹ اور کپڑے لے کر لوٹا، اور اکیس کے پاس گیا۔ اکیس نے پوچھا کہ آج تم نے کدھر لوٹ مار کی؟ داؤد نے کہا، یہودا کے جنوب اور یرحمیلیوں کے جنوب اور کینیوں کے جنوب میں۔ اور داؤد ان میں سے ایک مرد یا عورت کو بھی جیتا بچا کر جات میں نہیں لاتا تھا، اور کہتا تھا کہ کہیں وہ ہماری کلئی نہ کھول دیں اور کہہ دیں کہ داؤد نے ایسا ایسا کیا۔ اور جب سے وہ فلسطینیوں کی مملکت میں بسا ہے تب سے اس کا یہی طریقہ رہا ہے۔ اور اکیس نے داؤد کا یقین کر کے کہا کہ اس نے اپنی قوم اسرائیل کو اپنی طرف سے کمال نفرت دلا دی ہے، سو اب ہمیشہ یہ میرا خادم رہے گا۔ پہلا سیموئیل اس کا 28واں باب۔
और उन्हीं दिनों में ऐसा हुआ कि फिलिस्तियों ने अपनी फौजें जंग के लिए जमा की ताकि इस्राएल से लड़ें। और 21 ने दाऊद से कहा, तू यकीन जान कि तुझे और तेरे लोगों को लश्कर में होकर मेरे साथ जाना होगा। और दाऊद ने 21 से कहा, फिर जो कुछ तेरा खादम करेगा वो तुझे मालूम भी हो जाएगा। 21 ने दाऊद से कहा, फिर तो सदा के लिए तुझको मैं अपने सर का निगहबान ठहराऊंगा। और सैमुएल मर चुका था और सब इस्राएलियों ने उस पर नौहा करके उसे उसके शहर रामा में दफन किया था। और साउल ने जिन्नात के आशनाओं और अफसूनगरों को मुल्क से खारिज कर दिया था। और फिलिस्ती जमा हुए और आकर शूनीम में डेरे डाले। और साउल ने भी सब इस्राएलियों को जमा किया और वो जिलबुआ में खैमाजन हुए। और जब साउल ने फिलिस्तियों का लश्कर देखा तो हरासा हुआ और उसका दिल बहुत कांपने लगा। और जब साउल ने खुदावन से सवाल किया तो खुदावन ने उसे ना तो ख्वाबों और ना उरीम और ना नबियों के वसीला से कोई जवाब दिया। तब साउल ने अपने मुलाजमों से कहा, कोई ऐसी औरत मेरे लिए तलाश करो जिसका आशना जिन हो, ताकि मैं उसके पास जाकर उससे पूछूं। उसके मुलाजमों ने उससे कहा, देख, ऐन दौर में एक औरत है जिसका आशना जिन है। सो साउल ने अपना भेस बदलकर दूसरी पोशाक पहनी और 2 आदमियों को साथ लेकर चला। और वो रात को उस औरत के पास आए और उसने कहा, जरा मेरी खातिर जिन के जरिया से मेरा फाल खोल और जिसका नाम मैं तुझे बताऊं उसे ऊपर बुला दे। तब उस औरत ने उससे कहा, देख, तू जानता है कि साउल ने क्या किया कि उसने जन्नात के आशनाओं और अफसूनगरों को मुल्क से काट डाला है। बस तू क्यों मेरी जान के लिए फंदा लगाता है ताकि मुझे मरवा डाले। तब साउल ने खुदावंद की कसम खाकर कहा कि खुदावंद की हयात की कसम, इस बात के लिए तुझे कोई सजा नहीं दी जाएगी। तब उस औरत ने कहा, मैं किसको तेरे लिए ऊपर बुला दूं? उसने कहा, सैमुएल को मेरे लिए बुला दे। जब उस औरत ने सैमुएल को देखा तो बुलंद आवाज से चिल्लाई। और उस औरत ने साउल से कहा, तूने मुझसे क्यों दगा की, क्योंकि तू तो साउल है। तब बादशाह ने उससे कहा, हिरासा मत हो, तुझे क्या दिखाई देता है? उसने साउल से कहा, मुझे एक देवता जमीन से ऊपर आते दिखाई देता है। तब उसने उससे कहा, उसकी शक्ल कैसी है? उसने कहा, एक बुढ़ा ऊपर को आ रहा है और जुब्बा पहने है। तब साउल जान गया कि वो सैमुएल है और उसने मुंह के बल गिरकर जमीन पर सजदा किया। सैमुएल ने साउल से कहा, तूने क्यों मुझे बेचैन किया कि मुझे ऊपर बुलवाया? साउल ने जवाब दिया, मैं सख्त परेशान हूं, क्योंकि फिलिस्ती मुझसे लड़ते हैं और खुदा मुझसे अलग हो गया है और ना तो नबियों और ना ख्वाबों के वसीले से मुझे जवाब देता है। इसलिए मैंने तुझे बुलाया ताकि तू मुझे बताए कि मैं क्या करूं। सैमुएल ने कहा, बस तू मुझसे किस लिए पूछता है? जिस हाल कि खुदावन तुझसे अलग हो गया और तेरा दुश्मन बना है, और खुदावन ने जैसा मेरी मार्फत कहा था वैसा ही किया है। खुदावन ने तेरे हाथ से सल्तनत चाक कर ली और तेरे पड़ोसी दाऊद को इनायत की है, इसलिए कि तूने खुदावंद की बात नहीं मानी और अमालिकियों से उसके कहरे शदीद के मुवाफिक पेश नहीं आया। इसी सबब से खुदावंद ने आज के दिन तुझसे ये बर्ताव किया। मां सिवा इसके खुदावंद तेरे साथ इस्राएलियों को भी फिलिस्तियों के हाथ में कर देगा। और कल तू और तेरे बेटे मेरे साथ होगे
اور خداوند اسرائیلی لشکر کو بھی فلسطینیوں کے ہاتھ میں کر دے گا۔ تب ساؤل فوراً زمین پر لمبا ہو کر گرا اور سیموئیل کی باتوں کے سبب سے نہایت ڈر گیا، اور اس میں کچھ قوت باقی نہ رہی، کیونکہ اس نے اس سارے دن اور ساری رات روٹی نہیں کھائی تھی۔ تب وہ عورت ساؤل کے پاس آئی اور دیکھا کہ وہ نہایت پریشان ہے، سو اس نے اس سے کہا، دیکھ تیری لونڈی نے تیری بات مانی، اور میں نے اپنی جان اپنی ہتھیلی پر رکھی، اور جو باتیں تو نے مجھ سے کہیں میں نے ان کو مانا ہے۔ سو اب میں تیری منت کرتی ہوں کہ تو اپنی لونڈی کی بات سن، اور مجھے اجازت دے کہ روٹی کا ٹکڑا تیرے آگے رکھوں، تو کھا، تاکہ جب تو اپنی راہ لے تو تجھے طاقت ملے۔ پر اس نے انکار کیا اور کہا کہ میں نہیں کھاؤں گا، لیکن اس کے ملازم اس عورت کے ساتھ مل کر اسے بجد ہوئے۔ تب اس نے ان کا کہا مانا اور زمین پر سے اٹھ کر پلنگ پر بیٹھ گیا۔ اس عورت کے گھر میں ایک موٹا بچڑا تھا، سو اس نے جلدی کی اور اسے ذبح کیا، اور آٹا لے کر گوندھا اور بے خمیری روٹیاں پکائیں، اور ان کو ساؤل اور اس کے ملازموں کے آگے لائی، اور انہوں نے کھایا۔ تب وہ اٹھے اور اسی رات چلے گئے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔